ताजिया दारी को लेकर एक हंगामा रहता है। जैसे ही मुहर्रम शरीफ का महीना आता है और वैसे ही वो मुफ्त के मुफ्ती निकल के बाहर आ जाते हैं और सोशल मीडिया पर लोगों के अंदर गलत फहमियों को पैदा कर देते हैं। आज मैं इंशाअल्लाह इस वीडियो के अंदर मुकम्मल पोस्टमार्टम करने की कोशिश करूंगा उन लोगों का जिन्होंने गलत फहमी लोगों के अंदर पैदा की है, जिन्होंने कहा कि ढोल बजाना जायज है, ताजिया घुमाना जायज है, जो ये कहते हैं कि जो भी आज मुरव्वजा ताजिया दारी के अंदर होता है वो सब कुछ जायज है। ज्यादातर आपको सोशल मीडिया पर ऐसे मुफ्त के मुफ्ती मिल जाएंगे जिनको मीम से भी वो वाकिफ नहीं है मुफ्ती के कि मुफ्ती होता क्या। बहरहाल आप वीडियो को मैं दिखाऊंगा उनकी कि उन्होंने क्या क्या कहा और किस तरह से लोगों के अंदर गुमराहियत को फैलाने की कोशिश की है और किस तरह से उन्होंने अहले सुन्नत वल जमात को बदनाम करने की एक कोशिश करते हैं। आज मैं आपको समझा देता हूं एक बात कि देखिए, आज जितना पढ़ा लिखा तिबका है, वो चाहे इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, वकील हो या और भी कैटेगरी है, अलग अलग पाए जाते हैं, अगर उनके अंदर एजुकेशन है, वो चाहे इंग्लिश मीडियम में पढ़ा हो या हिंदी से वाकिफ हो या किसी और चीज से उसके अंदर नॉलेज है, उसको जब दूसरे तबके के लोग समझाते हैं, वो किसी भी फिरके का आदमी हो, तो उसकी खोपड़ी में आसानी से वो बात आती है और वो उनको सही समझता है। तो देखिए, कुछ चीजों को गलत दिखाकर गलत अहले सुन्नत वल जमात को दिखाया जाता है, दर्शाया जाता है, लेकिन हकीकत उसके अलावा होती है। बहरहाल मैं कुछ क्लिप आपको दिखाना चाहता हूं, क्या क्या इनकी गुफ्तगू है ढोल को लेकर, पहले उसे आप देख लें। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अली के दर का कुत्ता कह रहा है पहली मुहर्रम को ढोल बजाओगे? कितने मर्द के पूत हैं? बजाओगे? सब पूछेंगे क्यों बजाते हो? क्योंकि ऐलान के तौर पे ढोल बजाने की रुख्सत है। अब कहने तू का ऐलान करत हो? कहना बाबू हम ऐलान करत हैं कि इमाम हुसैन का महीना शुरू होगा। ढोल के बारे में सुना आपने, ये जनाब कह रहे हैं कि एक मुहर्रम से 10 तक खूब बजाइएगा और आखिर में इन्होंने कहा कि कोई कहे क्यों बजाते हो, क्या मामला है, कहां से है, तो वो कहें कि हम मुहर्रम के महीने के आने का ऐलान करते हैं इसलिए हम ढोल को बजाते हैं। तो देखिए, कोई दलील नहीं है, ना कुरान से इन्होंने दलील दी, ना हदीस से दी, ना सहाबा से दी, ना किसी हमारे आलिम दीन से दलील दी है, बल्कि इन्होंने अपनी ही जबान से लोगों को बहकाने के लिए, भड़काने के लिए, और वो जाहिल तबका जो ढोल बजाने को ज्यादा मजे लेता है और वो एक तरह से एंजॉय करते हैं, खुश होते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, पैसा लुटाते हैं, एक तरह से तूफान बदतमीजी और तमाशा इमाम हुसैन के नाम पर खड़ा कर दिया करते हैं, जहां दानिश्वर इंसान सोचने पे मजबूर होता है, क्या ये दीन है, क्या ये इस्लाम है, क्या ये हुसैन की तालीमात है? इन लोगों ने हुसैन की तरफ इस अमल को मंसूब कर दिया है। अब बात आती है ताजियादारी की, तो मैं आपको यह भी बताऊंगा कि ताजिया सबसे पहला कब बना था और किसने बनाया था और आज तक ये बनता क्यों आ रहा है। तो देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं कि सबसे पहला ताजिया कब बना था। सबसे पहला ताजिया तैमूर लंग के दौर में बना था। 801 हिजरी में सबसे पहला ताजिया बना और ये इमाम हुसैन की शहादत कब होती है? 61 हिजरी में। आप अंदाजा लगाइएगा 740 साल का एक लंबा अरसा गुजर जाता है। उसके बाद तैमूर लंग वो बादशाह था जिसने कहा कि मैं दुनिया को फतह करूंगा, दुनिया के अंदर मैं अपना सिक्का चलाऊंगा, राजा बनूंगा, बादशाह बनूंगा, लेकिन वो पैर से लंगड़ा था, हिंदुस्तान आया, बीमार पड़ गया और वो करबला जाता था लेकिन मजबूरन ना जा सका। तो उसके ही चाहने वालों ने ताजिया बनाया, एक सबसे पहला ताजिया बना के उसके सामने पेश किया, उसको देखकर वो खुश हो गया। तो शिया एक वजीर था, उसने कहा कि बादशाह इस अमल से खुश है, तो उसने बहुत बड़ा ताजिया बनाया। इस सिलसिला जारी हुआ, फिर उसको घुमाया गया। इसी तरह से अवाम ने क्या कहा कि जब बादशाह ताजिया बनाने से खुश होता है तो बादशाह को खुश करने के लिए उसकी पार्टी के लोगों ने ताजिया बनाना शुरू कर दिया और घुमाना शुरू कर दिया। अब एक कंडीशन आप समझ लीजिएगा, 800 हिजरी में पहला ताजिया बना, इमाम हुसैन की शहादत करबला में 61 हिजरी को होती है, 740 साल का एक लंबा अरसा गुजर जाता है, उसके बाद पहला ताजिया वजूद में आया और वो भी एक सिस्टम के तहत बना। उसके बाद आप देखिएगा ताजिया किसे कहते हैं, जैसे कि उलमाए अहले सुन्नत का एक तबका इजाजत देता कि ताजिया बनाइए, और वो कौन से ताजिए की बात करते हैं? वो बात करते हैं इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के रोजे की, कि हू बहू वही रोजा, वही कंडीशन, वही एक नक्शा, वही नकल की जाए। और जिस तरह आप अजमेर शरीफ के दरगाह की फोटो या गौसे आजम के दरबार की फोटो या काबतुल्लाह की फोटो या मक्का मदीना शरीफ की फोटो आप अपने घर में लगाते हैं, दुकान में, वैसे ही याद हुसैन में
آپ اس کو اپنے گھر میں لگا دیجیے گا. ایک جگہ ہونا چاہیے تاکہ یاد تازہ ہو. آپ کے بچے پوچھیں کہ یہ امام حسین کا روزہ, تو ان کی ہسٹری, ان کی انسانیت, ان کا صبر, ان کی عبادت, ان کا تقوی, ان کی ریاضت اور اسلام کی بقا و تحفظ کے لیے ان کی قربانیاں, ان کے بچوں کی قربانیاں, تاکہ تم بیان کر سکو. لیکن آج بیان ہمارے جو لوگ ڈھول بجا رہے ہیں, ناچ رہے ہیں, گا رہے ہیں, بھنگ پی رہے ہیں اور خوب دھوم دھڑاکا کر رہے ہیں, میلے لگا کے پکوڑیاں, جلیبیاں اور یہ ڈرائی فروٹ, یہ فاسٹ فوڈ کھا رہے ہیں. آپ دیکھیے تو کیا طوفان بدتمیزی ہے ایک امام حسین کے نام پر. وہ حسین جنہوں نے اپنی جان کو قربان کیا اسلام کی بقا و تحفظ کے لیے, اس لیے قربان کر دیا کہ اسلام کے نقشے کو, اسلام کی تعلیمات کو, قرآن کے آئین کو کوئی بدل نہ سکے. اور میرے چاہنے والے اس پر عمل کر کے تمام یزیدیوں کو یہ بتا دیں کہ حسینیت زندہ ہے, حسین کے چاہنے والے زندہ ہیں. لیکن آج حسین کے نام پر طوفان بدتمیزی ہوتی ہے. اس کے بعد دوسرا گروپ جو ہے وہ مذاق بناتا ہے, وہ کہتا ہے دیکھیے یہ سنیت ہے, یہ کیا حسینیت ہے. تو واقعی یہ حسینیت نہیں ہے, یہ طبیعت ہے, شریعت نہیں ہے. یہ وہ چیز ہے کہ جس کی بنیاد پر بہت سے لوگوں نے اپنا ایمان ختم کر دیا. یعنی کہ یہ عمل دیکھا تو دوسرے گروپ میں چلے گئے, ان کا عقیدہ باطل ہو گیا. وہ ایسے گروپ سے جڑے کہ ان کا عقیدہ باطل ہوا, ان کا ایمان چلا گیا, وہ اپنے ہاتھ دھو بیٹھے. اب آپ دیکھیں کہ تعزیہ داری کس کس طرح کی ہوتی ہے. اس تعزیے کو آپ دیکھیے پورا گاؤں اٹھا رہا ہے, کیچڑ سے نکل کے جا رہے ہیں, کیچڑ میں نکل کے جا رہے ہیں, بھیانک کیچڑ ہے اور سب لوگ محنت بھی کر رہے ہیں. اور اتنا بھاری, اتنا تگڑا, اتنا اونچا تعزیہ ہے. یہ جائے گا وہاں جہاں مصنوعی کربلا ہے, رکھا جائے گا. اس کے بعد کیا ہوگا, اس کو توڑ دیا جائے گا, گیندے بچے نکال لیں گے, اور جو آپ نے چلنے والی, اس کے اندر اڑنے والی وہ پرندے بھی لگاتے ہیں نا یہ لوگ بنانے والے, ایسے ایسے تعزیے کے اندر نقشے نگار ہوتے ہیں کہ اس میں مورتی بھی ہوتی ہے, اس کے اندر ایسا لگتا ہے کہ بت رکھ دیا ہو. بہت سے تعزیوں میں ایسا ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہوگا, بہت سی جگہ تعزیوں کو پانی میں ٹھنڈا کرتے ہیں. یعنی کہ ٹھنڈا کرنے کا مطلب کہ ہم ٹھنڈا کر کے آ گئے. کہاں, گندے نالے میں, کہاں گندے نالے میں, کیچڑ کے اندر. وہ تعزیہ جس کا بوسہ لے رہے تھے, جسے چوم رہے تھے, اس کے باوجود آپ نے اس کو گندے نالے میں ڈال دیا اور کہتے کو ہم نے تعزیہ ٹھنڈا کر دیا. کتنے پیسے کا آپ نے اس میں خرچ کرا تھا, 1 لاکھ روپیہ لگایا. ایک دن کے اندر اس کو گھمایا پھرایا اور اس کے نیچے بچوں کو نکالا, فروٹ کے ذریعے بچوں کو تولا, منتیں لی ہیں, منتیں لیتے لوگ, اور اس کے بعد اس کو آپ نے کیا کیا, اس کو ٹھنڈا کر دیا. 1 لاکھ روپیہ ایک تعزیے کے اندر, 50, 25, 20 اس طرح سے اگر آپ کیلکولیٹ کرو گے تو اربوں خربوں روپیہ ایسا ہوتا ہے جو تعزیہ داری کے اندر مسلمانوں کا غارت ہو جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے. اس میں کوئی نیکی آپ کو ملی, کوئی مفتی آپ کو بتائے گا کہ آپ کو تعزیہ بنانے کا 1 لاکھ کا تعزیہ بنایا تو آپ کو 1 لاکھ نیکیاں ملی ہے, 10 لاکھ ہے کسی فتوے میں, ہے کسی شریعت میں, ہے کہیں قرآن میں یا حدیث میں کوئی بتائے گا تعزیہ دار جو اتنے بڑے بڑے تعزیہ بناتے ہیں؟ تو یہ کہو کہ تم طبیعت کے مطابق بناتے ہو. اب جتنے علماء ہیں, جیسے کہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو تعزیہ داری ہے ڈھول تاشا بنانے والے لوگ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو یزیدی ہے. معاذ اللہ, ایک الزام لگاتے ہیں سنی صحیح العقیدہ ایمان والے پر, اسے یزیدیت سے مطلب جو ہے مثال دیتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جتنے مدرسے ہیں, پورے ہندوستان کی بات نہیں کر رہا ہوں, پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں کیا کسی مدرسے سے کوئی تعزیہ نکلتا ہے؟ آپ دیکھیں کیا کسی مدرسے کا مولوی ڈھول بجاتا ہے؟ مسجد کے امام صاحب ڈھول بجاتے ہیں یا تاشا بجاتے ہیں یا ناچ گانا کرتے ہیں یا وہ تعزیہ اٹھاتے ہیں؟ آپ کہو گے نہیں. ہندوستان کے اندر جتنی مساجد, جتنے مدرسے ہیں, کسی مدرسے سے تعزیہ نہیں بنتا ہے. کوئی مسجد کا مدرس جو ہے وہ ڈھول نہیں بجاتا ہے. جب دنیا کے سارے مفتی, سارے علماء, سارے ائمہ اس کام کو غلط بتاتے ہیں تو عوام کیوں اس کو صحیح سمجھتی ہے؟ اگر آپ بجا رہے ہو اور غلط ہے تو غلط سمجھ کے بجائیے گا, ثواب سمجھ کے مت بجائیے گا. کبھی آپ سمجھو کہ اس میں ہم کو ثواب مل جائے گا تو رتی بھر آپ کو ثواب نہیں ملے گا, گناہ ملے گا. آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا. اور ایک بات آئی کہ وہ اعلان کرتے ہیں محرم کا مہینہ آ گیا, سب کو پتا ہوتا ہے یہ محرم کا مہینہ ہے. ہم نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو اپنے گھروں میں امام حسین کی محبت میں قرآن شریف پڑھواتے ہیں, وہ ذکر حسین کی محفل کو سجاتے ہیں, اپنے بچوں کو تربیت دیتے ہیں کہ مولوی صاحب بیان کر رہے ہیں حسین کا, آپ سنیں کہ ان کی فضیلت کیا, ان کا مقام کیا ہے, ان کا مرتبہ کیا ہے. یہ ڈھول بجانے سے مقام سمجھ میں نہیں آئے گا, یہ تعزیہ اونچا اونچا بنانے سے فضیلت سمجھ میں نہیں آئے گی. اور یہ جو جملہ کہا جاتا ہے کہ اگر تعزیہ نہ بنا یا ڈھول نہ بجایا گیا تو حسین کی یاد مٹ جائے گی, معاذ اللہ توبہ کیجیے گا. حسین کی یاد نہیں مٹے گی, حسین کا ذکر کبھی ختم نہیں ہوگا. حسین کا ذکر کیا تمہارے ڈھول کی وجہ سے زندہ ہے یا تعزیہ کی وجہ سے زندہ؟ نہیں. ارے حسین کا ذکر قرآن میں ہے, حسین کا ذکر حدیث میں ہے,
हुसैन का जिक्र सहाबा की जिंदगी में है, हुसैन का जिक्र वलियों की जिंदगी में है, हुसैन का जिक्र खतीब के खुतबे में है, हुसैन का जिक्र मुकर्रिर की तकरीर में है, हुसैन का जिक्र हर जगह है। तो ये जो हुसैन का जिक्र जिंदा है वो ताजिया ढोल से जिंदा नहीं है, बल्कि हुसैन हक पर थे, हुसैन नबी के नवासे हैं, हुसैन का जिक्र कुरान में है। इसलिए जब तक कुरान है, जब तक हदीस है, जब तक दुनिया है, तब तक हुसैन का जिक्र होता रहेगा। ये तुम्हारी जिहालत की बुनियाद पर नहीं कि आप देखें कि हुसैन के नाम पर मेला लगाकर, हुजूम लगाकर जुलूस निकालते हैं और उसमें लड़कियां, औरतें सज धज के क्रीम पाउडर, हैदर फैदर लवली, भैंस पाउडर लगा लगा के वो फैशन दिखाती हैं, अपनी नुमाइश करती हैं। जो लोग होते हैं आप देखें वो इंजॉय करते हैं, आंखें सेकते हैं, वो जाते हैं मेलों के अंदर, वो लड़कियों की फैशन को देखते हैं, वो देखते हैं मुसलमान लड़कियों को बेपर्दा होते हुए। क्या हजरत ज़ैनब बेपर्दा हुई? उन्हें मुल्क के शाम के अंदर घुमाया गया, उन्हें 28 शहरों में घुमाया गया, उन्हें पूरे इराक से लेकर आप देखिए दमिश्क तक लेकर गए। कहां? कूफे से दमिश्क तक ले गए। कितनी मंजिलें तय की हैं। हजरत ज़ैनब थी, हजरत उम्मे कुलसूम थी, हजरत सकीना थी, तमाम वो खानदान अहले बैत की औरतें हैं। लेकिन वो कहते हैं कि नाना के नवासे ने मुसल्ला नहीं छोड़ा, सरतन से जुदा हो गया, सजदा नहीं छोड़ा, घर जल गया, खेमे को जलाया गया, लेकिन ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा। लेकिन आज आप देखें ये तूफान बदतमीजी, ये जिहालत कहां से आई है? तो ये हमारी खुद जिहालत है, शरीयत का कोई दखल नहीं है इसमें। आपको रत्ती भर सवाब नहीं मिलेगा। और जहां रही मुनाजरा मुकाबला करने की बातें, जो लोग स्टेजों से ऐलान कर रहे हैं वो कर लें मुनाजरा, वो कर लें मुकाबला, वो 1 मिनट नहीं टिक पाएंगे। और मैं उन लोगों से ये कहना चाहूंगा, आप मेरे सवाल को जरूर उन तक पहुंचा दें जो ये कहते हैं कि ढोल बजाना जायज है, तो वो अपने बाप की मैयत पे जरूर बजाएं। जब जनाजा इंतकाल हो जाए तो माइक में ऐलान ना कराएं। वो कह रहे हैं ना कि हम ऐलान करते हुसैन के महीने का कि हुसैन का महीना आ गया, तो वो ऐलान माइक में इमाम साहब से ना कराएं, बल्कि अपने बाप के मरने पर वो ढोल लेकर निकले, वो कहे मेरे बाप का इंतकाल हो गया है, वो कहे मेरे दादा का इंतकाल हो गया, मेरी मां का इंतकाल हो गया है। वो ऐलान कराएं ढोल के जरिए। और जब जनाजा उठे तो ये ना कहें कलमा पढ़ते हुए चलो, वो कहें कि ढोल लेकर आओ, मेरे बाप का जनाजा जा रहा है। इसलिए सवाब मिलेगा ना। जब तुम्हारी नजर में ढोल बजाने में सवाब है तो तुम अपने बाप के जनाजे के साथ भी कहो, ऐलान करो मजमे के अंदर कि वो जनाजे में ढोल लेकर चले कब्रिस्तान तक, वो दफन करे तो ढोल के साथ। जब तीजा है ना, और तीजे के दिन जब चना पड़ा जाए कलमा मत पढ़वाइएगा, ढोल बजवाइएगा। 40वां आए तो कुरान खानी ना कराएं, वो ढोल बजवाइएगा जब सवाब है तो। क्यों हुसैन की मोहब्बत को बदनाम करते हो और यजीदियों वाले काम करते हो? दावा है हुसैन से मोहब्बत का और काम है यजीदियों वाले। तो इसलिए लिल्लाह आप सुधर जाओ और मान जाओ, हुसैन आजम की रूह तुमसे खुश नहीं होगी, कयामत में तुमसे हिसाब होगा। वो हुसैन जिन्होंने सब कुछ कुर्बान कर दिया इस्लाम की बका और तहफ्फुज के लिए, और आप कहते हो उनके नाम पर मेले ठेले लगाकर, उनके नाम पर ढोल बजाकर, लंबे लंबे ताजिए और उसमें मूर्तियां बनाकर, लोगों को उसके नीचे निकालकर, तोलकर, मन्नतें मानकर के कहते हो कि ये हुसैनियत है। ये हुसैनियत नहीं है, ये गुमराहियत है, ये गुमराहियत है, ये गुमराहियत है। इसलिए चढ़ावे मत चढ़ाओ। और आला हजरत का नाम लेकर, एक मौलवी साहब ने कहा कि आला हजरत ने लिखा, तुम्हें मिल्लत ने ताजिया शरीफ रखा, आला हजरत फाज़िल बरेलवी का फतवा कोई मौलवी चैलेंज है साबित नहीं कर सकता। वो ताजिया हराम है, हराम साबित मर जाएगा, साबित नहीं कर सकता। और जो ढोल बाजे ताशे गाजे गैर मुरवजा के साथ भी लेके आते हैं, उसके लिए भी फतावा रज़विया का फतवा छप चुका है। उसमें आला हजरत फरमाते हैं जो कुछ करते हैं मोहब्बत महबूबाने खुदा की नियत से करते हैं। हाँ, बराए जहालत नादानी इसमें अफाले नाजायज को शामिल कर लेते हैं। जरूरियात दीन तो बालाए सर, जरूरियात अहले सुन्नत का भी इनकार नहीं करते। लेकिन ये जो लोग हैं ताजिया उठाने वाले, ढोल बजाने वाले, गैर मुरवजा ताजिया उठाने वाले, फरमाया ये सब अकीदतन अहमद रजा के अकीदे के मुताबिक है। आला हजरत ने सबको हराम लिखा है। आला हजरत ने कहा मुरवजा ताजियादारी हराम, उसके नीचे से निकलना हराम, उस पर चढ़ावे चढ़ाना हराम और मन्नतें मांगना हराम। लेकिन आप कहते हो कि लिखा है आप मुकाबला कर सकते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, हुसैन आजम ने
جو پیغام دیا ہے کربلا کے میدان سے اسے آپ فالو کریں. حسین کا پیغام ہے کہ نمازوں کی پابندی کریں. آخری سجدہ ان کا پیغام دیتا ہے کہ لوگوں میری زندگی کی سٹارٹنگ صبر سے ہوتی ہے. میں نے لائف میں صبر کیا. میری والدہ گرامی کا جب وصال ہوا 7 سال کی عمر تھی, میری والدہ دنیا سے گئی. میں نے جنازہ اٹھتا ہوا دیکھا اپنی والدہ کا. لوگوں تم بھی صبر کرو. امام حسین کی زندگی کو دیکھو. حضرت مولا علی کو کوفے کی زمین پہ شہید کر دیا. امام حسین نے صبر کیا. ان کے بڑے بھائی امام حسن کو زہر دیا. کلیجہ کٹ کٹ کے آیا, سامنے آ گیا. دیکھا تھا ان کو کہ قے کے ذریعے کیسے میرے بھائی کا کلیجہ کٹتا ہے. امام حسین نے صبر کیا. یزید تخت نشی ہوا, امام حسین نے صبر کیا. مدینے میں نہیں رہنے دیا. امن و شانتی کے لیے امام حسین کہاں آئے؟ مکہ المکرمہ آئے. 4 ماہ تک رہے. لیکن جب خطوط پہنچے آپ نے مدینہ چھوڑا, مکہ چھوڑا, کربلا کی جانب سفر جاری کر دیا. حسین صبر کرتے رہے. مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر سنی امام حسین نے راہ میں, لیکن راستہ نہیں موڑا, اپنی منزل کو نہیں چھوڑا, بڑھتے رہے آگے. لیکن صبر کیا. ان کے دونوں بیٹے محمد و ابراہیم کو قتل کر دیا. کہاں؟ کوفے کی زمین پر. لیکن حسین نے ان کی شہادت کی خبر کو سنا اور امام حسین نے صبر کیا. کربلا میں ان کو روک دیا, آگے نہیں بڑھنے دیا. 7 محرم کو پانی کا بند کر دینا, یہ دیکھیں آپ صبر کرنا ہے نہیں ہے. دانا بند کیا, حسین نے صبر کیا. بڑا بیٹا علی اکبر ہے, اٹھتا ہوا شباب 18 سال کی عمر, لیکن لائے ان کے لاشے کو. حسین نے صبر کیا. قاسم کا شباب لٹا, حسین نے صبر کیا. ان کے بھائی عباس علمبردار کے بازو کٹے, حسین نے صبر کیا. ان کے بیٹے کے حلق پر تیر لگا انہی کی گود میں, جنہیں ننھے علی اصغر کہتے ہیں, لیکن حسین نے صبر کیا. اللہ کا شکر کیا. کربلا کے میدان میں بتائیں کون سا ڈھول بجایا, کیا کیا؟ حسین نے آخری رات جو جنگ کی تھی, جسے ہم عاشورے کی رات کہتے ہیں, اس رات بھی اپنے اہل خانہ کو کہا قرآن پڑھو. آپ تجوید کے ساتھ قرآن پڑھو, نماز پڑھو, اللہ کا شکر ادا کرو. آپ دیکھیں کہ حسین کی زندگی میں صبر ہی صبر ہے, اور جب زندگی کا اختتام ہوتا ہے تو سجدے کی حالت میں ہے. یعنی کہ بتا رہے ہیں حسین میری زندگی صبر سے شروع ہو کے نماز پہ ختم, اور ان کے ماننے والوں کی جھوٹ سے شروع ہوتی ہے, جھوٹ پہ ختم, خرافاتوں سے شروع ہوتی ہے, خرافاتوں پہ ختم. تو یہ جو خرافاتیں ہیں, یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو آج ہم نے جوڑ دی ہیں اہل سنت والجماعت کی طرف, ہم نے منسوب کرتی ہیں. بالکل غلط ہے. اہل سنت والجماعت کا کوئی معتبر عالم ان باتوں کو جائز قرار نہیں دیتا ہے, بلکہ ناجائز قرار دیتا ہے. اب جو شیعہ لوگ ہیں, جو شیعہ گروپ ہے, وہ ان چیزوں کو فالو کرتا ہے. وہی جو ہے رافضیت جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. اب وہ ایک کہا جاتا ہے کہ جو تعزیے کے خلاف بولے حسین کے خلاف, ڈھول کے خلاف بولے حسین کے خلاف, معاذ اللہ اس طرح یہ الزام ہے. الزام یہ کبھی جائز نہیں تھا اور ناجائز ہے. اب وہ کہا جاتا کہ اعلان کے لیے ڈھول بجایا جاتا تھا, وہ جنگ ہوتی تھی. آج کون سی جنگ کے لیے جا رہے ہو آپ؟ کون سی جنگ کے لیے جا رہے ہو؟ مسجد کے لیے تو نکل نہیں پا رہے گھر سے آپ, اور آپ کہتے ہو کہ جنگ کی بات کرتے ہو. شرم آنی چاہیے. بہرحال جو غلط ہے وہ غلط ہے. آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ کر کے آپ ضرور بتائیے گا, اور کسی کے پیٹ میں درد ہے تو وہ ضرور آپ بات کر سکتے ہیں مجھ سے, اور میں بالکل معقول جواب دینے کے لیے تیار ہوں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں, ہر اس خرافاتی انسان تک پہنچا دے جو زیادہ کود رہا ہے, اچک رہا ہے, حسینیت کو بدنام کر رہا ہے. بہرحال خون سے چراغ دین کا جلایا حسین نے, رسم وفا کو خوب نبھایا حسین نے. خود تو ایک بوند بھی پانی نہ پی سکے, کربو بلا کو خون پلایا حسین نے. اور ایسی نماز کون پڑھے گا جہان میں, سجدہ کیا تو سر نہ اٹھایا حسین نے. سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا, ننھا سا اصغر بھی نہ بچایا حسین نے. آپ کیا کہیں گے ضرور کومنٹ کریں, اور دوسروں تک ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں.